Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. It's me Rabia and this is my channel Student Hub where we discuss the history and geography topics especially about Pakistan. जैसा कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान को 1947 में इंडिपेंडेंस का स्टेटस तो मिल गया, लेकिन इसके बाद के मामलात और हालात के बारे में टू द पॉइंट इंफॉर्मेशन शायद ही कहीं कहीं से मिल सके। इस सीरीज़ में हम बात करेंगे उसके बाद के हालात और मामलात की और जानेंगे 1947 के बाद की कहानी। आज इस सीरीज़ का पहला लेक्चर है जिसके बारे में हम बात करेंगे कायदे आज़म के दौर की और बात शुरू करेंगे हम उस दिन से जिस दिन कायदे आज़म ने गवर्नर जनरल का ओहदा संभाला और ये दिन था 14 अगस्त 1947 का। और इसी के साथ हमें ये भी पता चलेगा कि आखिर क्यों हिंदुस्तान और पाकिस्तान की आज़ादी की डेट्स अलग अलग हैं। दरअसल उस वक्त के वॉइसरॉय माउंटबेटन चाहते थे कि आज़ादी के बाद वो मुत्तहिदा हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल बने और इस बात के लिए उन्होंने नेहरू और कायदे आज़म दोनों को पेशकश भी की, लेकिन कायदे आज़म ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया। इसकी बेशतर वजूहात में चंद वजूहात ये थी। एक तो कायदे आज़म नहीं चाहते थे कि दोनों रियासतों का सरबराह एक हो। इससे इस बात का खदशा था कि शायद कभी पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद ही ना हो सके। दूसरा ये कि नेहरू और माउंटबेटन की गहरी दोस्ती थी, जिससे माउंटबेटन का झुकाव नेहरू और हिंदुओं की तरफ ज़्यादा था और कायदे आज़म को दोनों पर भरोसा नहीं था। लिहाजा कायदे आज़म ने इस पेशकश को मुस्तरद करते हुए खुद गवर्नर जनरल का ओहदा संभालने का फैसला किया, मगर नेहरू ने इस बात को तस्लीम कर लिया। अब हुआ ये कि 15 अगस्त को दोनों रियासतों को डोमिनियन का स्टेटस मिलना था और इसी दिन हिंदुस्तान में माउंटबेटन ने गवर्नर जनरल का ओहदा भी संभालना था। अब अगर वो एक ही दिन दोनों नौ आज़ाद ममालिक इंडिया और पाकिस्तान में एक ही दिन इख्तियारात की मुंतकली को यकीनी बनाता और दोनों जगह बम्बई और कराची में एक ही दिन इक़्तिदार की मुंतकली करता तो इसकी अपनी गवर्नर जनरल की तकरीब का लुत्फ़ ख़राब हो जाता। लिहाजा जल्दी में उन्होंने कराची आने और इख्तियारात की मुंतकली की तारीख एक दिन पहले यानी 14 अगस्त कर दी और इसी तरह दोनों ममालिक की आज़ादी की तारीख भी बदल गई। हमने एज़ गवर्नर जनरल इन हालात पर काबू पाया। सबसे पहले बात करते हैं महाजरीन की आमद पर। यूएनएचसीआर यानी कि यूनाइटेड नेशन हाई कमीशन फॉर रेफ्यूजीज़ के मुताबिक दुनिया में सबसे बड़ी हिजरत आज़ादी के बाद इंडो पाकिस्तान की हिजरत है, जिसमें 14 मिलियन से ज़ायद हिंदू, मुस्लिम और सिख महाजरीन ने हिजरत की। आज़ादी के बाद तकरीबन 15 लाख महाजर पाकिस्तान आए। ये लोग आए तो अपने ही मुल्क में थे, मगर शुरुआती मसाइल जिनमें खाना पीना, इलाज मालजा और इनकी आबादकारी वगैरह शामिल थे। कायदे आज़म ने इंतहाई सूझबूझ से इस अफरा तफरी के माहौल को संभाला, महाजरीन के लिए रिलीफ कैंप बनाए, इनकी तलीम के मुताबिक नौकरियां फराहम करने को यकीनी बनाया, इनके लिए फ़ंड इकट्ठे करने का इंतज़ाम किया ताकि इनकी इब्तदाई ज़रूरियात पूरी की जा सकें। एक नई रियासत जहाँ पर इतनी बड़ी हिजरत हुई हो, इसके इंतज़ामी और माशी तौर पर बहुत सी मुश्किलात का सामना रहता है। इन मुश्किलात का मुकाबला करने के लिए कायदे आज़म ने अपनी कायदाना सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए बेशुमार इकदामात उठाए, जिसमें हिंदुस्तान से अफसरान की मुंतकली के लिए ख़ास गाड़ियाँ चलाना, सिविल सर्विस का अजरा और सिविल सर्विस अकेडमी का क़याम था। बहरी बड़ी फ़ौज के लिए हेड क्वार्टर बनाना, असला फैक्ट्री का क़याम शामिल था। 7 जनवरी 1948 में स्टेट बैंक की बुनियाद रखना और 1 जुलाई 1948 को इसका इफ्तिताह करना शामिल था। इसके साथ ही पाकिस्तान का पहला सिक्का जो कि तांबे से बना था, इसी दौर में बनाया गया। इन्हीं की कोशिशों की वजह से 30 सितंबर 1947 को पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बना, जिस की जिसकी सिर्फ एक मुल्क अफ़गानिस्तान ने मुखालफत की। अभी हुकूमत इंतज़ामी मामलात में मसरूफ़ थी कि इन सब चीज़ों के दरमियान पाकिस्तान को अपनी पहली जंग का सामना भी हो गया। मसले कश्मीर एक ऐसा मुद्दा बन चुका है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में इस कदर मकबूल है कि दोनों ममालिक की सियासत इस पर बात किए बगैर नामुकम्मल है। अवाम के दिलों में जोश व जज्बा उभारना हो या फिर फ़ौज के बजट में इजाफा करना हो या किसी सियासतदान ने अपना वोट बैंक मजबूत करना हो तो कश्मीर नामी हरबे का इस्तेमाल किया जाता है। दोनों ममालिक के दरमियान इस मसले की इब्तदा तब हुई जब 30 जून 1947 को वायसराय हिंद ने पंजाब और बंगाल में हदबंदी कमीशन मुकर्रर की और रेड क्लिफ को इसका सरबराह मुकर्रर किया। इस वक्त बरसगीर की सियासी ताकतों के दबाव पर
گوادر اسپور کا مسلم ملکہ بھارت کے حوالے کر دیا، جس سے بھارت کی کشمیر تک رسائی ممکن ہو گئی، جو کہ کشمیر ایک پرنسلی اسٹیٹ تھا۔ تو باقی پرنسلی اسٹیٹ کی طرح کشمیر کو بھی اختیار تھا کہ وہ اپنی مرضی سے اپنا الحاق کرے۔ یہاں مسئلہ یہ تھا کہ مسلم اکثریت ہونے کے ناطے عوام پاکستان سے الحاق کرنا چاہتی تھی، اور ہندو راجہ ہری سنگھ ہندوؤں کی طرف نرم گوشہ رکھتا تھا۔ کشمیریوں نے راجہ کے ارادوں کا اندازہ ہوا تو کشمیریوں نے راجہ کے خلاف بغاوت کر دی اور اسے سری نگر میں روکنے کی کوشش کی، مگر راجہ دلی فرار ہو کر کشمیر کے بھارت کے ساتھ الحاق ہونے کے دستاویز پر سائن کر آیا۔ جب کشمیری عوام نے اس بات کو ماننے سے انکار کیا تو ہندوستان نے کشمیر پر فوجی چڑھائی کر دی۔ اس وقت قائد اعظم نے فوراً حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کشمیر میں فوج بھیجنے کا حکم دیا، مگر پاکستانی فوج کے سربراہ انگریز جنرل ڈگلس گریسی نے وسائل کا بہانہ بناتے ہوئے فوج بھیجنے سے انکار کر دیا اور بھارت کے راستے ہموار کر دیے۔ لیکن آزاد کشمیر کا دفاع کرتے ہوئے دونوں ممالک ایک دوسرے کے سامنے آ گئے، لہٰذا پاکستان اس مسئلے کو اقوام متحدہ کے پاس لے گیا۔ اقوام متحدہ نے دونوں علاقوں میں جنگ بندی کروانے کے لیے استصواب رائے کا حق عوام کو دے دیا اور پاکستان کو فوج کو واپس بلانے کا کہا، مگر قائد اعظم نے کہا کہ جب تک عوام اپنا فیصلہ نہیں کرتی، فوج بات پیچھے نہیں ہٹے گی، اور قرارداد مسترد کر دی۔ پھر ان کی وفات کے بعد اس قرارداد کو منظور کیا گیا، اور بعد میں بھارتی وزیر اعظم نے کشمیر کو بھارت کا اٹوٹ انگ کہہ کر استصواب رائے کروانے سے انکار کر دیا۔ البتہ بھارت کے آرٹیکل 370 کے تحت کشمیری عوام ابھی بھی حق رکھتی ہے کہ اپنی مرضی کے مطابق اپنے الحاق کا فیصلہ کریں، مگر ابھی تک یہ مسئلہ دونوں ممالک کے درمیان حل نہ ہو سکا۔ قائد اعظم کے سامنے ایز گورنر جنرل ایک مسئلہ پاکستان کے آئین کی تشکیل بھی تھا۔ کسی بھی ملک کی سالمیت کے لیے سب سے اہم چیز اس کا آئین ہوتا ہے، اور قائد اعظم نے اس کو محسوس کرتے ہوئے پاکستان کے لیے آئین کی تشکیل دینے کا کام اس کے قیام سے 4 دن پہلے یعنی 10 اگست 1947 کو کانسٹیٹیوشن اسمبلی بنا کر شروع کیا، مگر 16 ماہ کا قلیل عرصہ اس آئین کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ناکافی ثابت ہوا، اور پاکستان کی حکومت انڈین ایکٹ 1935 جو کہ برٹش گورنمنٹ کی طرف سے عائد کیا گیا تھا، اسی کے تحت کام کرنے لگی۔ اپنے قیام کے بعد سے ہی پاکستان مسائل سے دوچار رہا، اور قائد اعظم اس کے گورنر جنرل کی حیثیت سے دن رات اس کی بہتری کے لیے کام کرتے رہے، اور یہ انتھک محنت ان کی صحت پر بھی اثر انداز ہونے لگی، اور ان کا ٹی بی کا مرض بڑھ گیا، اور کسی نیم حکیم کے مشورے پر انہیں زیارت جیسے ٹھنڈے مقام پر شفٹ کر دیا گیا۔ ایک روز جب ان کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو انہیں ایئرپورٹ سے کراچی لایا گیا، اور اس ملک میں قائد اعظم کے لیے ایک اچھی ایمبولینس بھی موجود نہیں تھی، اور ان کو لانے کے لیے ایک کھٹارا ایمبولینس بھیجی گئی جو خراب ہو گئی، اور دوسری ایمبولینس کو آنے میں 1 گھنٹے کا وقت لگا، اور اسی دوران قائد اعظم اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ قائد اعظم کا دور حکومت تو محض 16 ماہ تک جاری رہا، لیکن قائد اعظم کے بعد دوسرا گورنر جنرل کون تھا، اور اس نے حکومت کی باغ ڈور کیسے سنبھالی، اور انہوں نے پاکستان کی آئین کی تشکیل کے لیے کیا کیا کوششیں کی، اور کیوں پاکستان کو اس کا پہلا آئین 1956 یعنی کہ اس کے قیام کے 8 سال کے بعد ملا، یہ سب جانیں گے اسی سیریز کی اگلی قسط میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔